फैसला आबाद में ज़िमनी इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों को टिकट जारी होना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपी 115 के लिए मियां ताहिर जमील को टिकट जारी कर दिया है। पीपी 116 के लिए राना शहरियार को मुस्लिम लीग नून का टिकट मिल गया है। अपडेट करते चलें, ज़िमनी इलेक्शन का ये मामला है जहां पर फैसलाबाद में ज़िमनी इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों को टिकट जारी होना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपी 115 के लिए मियां ताहिर जमील को टिकट जारी कर दिया है। पीपी 116 के लिए राना शहरियार को मुस्लिम लीग नून ने टिकट जारी किया है। इसी पर बात करेंगे, एडिटर सिटी 41 जफर डोगर ने हमें ज्वाइन किया है। जफर साहिब, बताइएगा, टिकट जारी होना शुरू हो गए हैं, इलेक्शन की तैयारियां भी शुरू हो गई हैं, किस हद तक देख रहे हैं सारे मामलात को? जी, बहुत अहम खबर है। मुस्लिम लीग नून ने अपने 2 अहम उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। पीपी 115 से बहुत ही मजबूत उम्मीदवार हैं मियां ताहिर जमील, वो पहले भी एमपी रह चुके हैं, उनको अब बाज़ाब्ता तौर पर टिकट जारी कर दिया गया है। जबकि पीपी 116 से राना अहमद शहरियार, जो कि राना सनाउल्लाह खान के दामाद हैं, उनको टिकट जारी किया गया है। इसके बाद 3 हल्के रह जाएंगे फैसलाबाद के, जिनमें ज़िमनी इंतखाब हो रहा है। पीपी 98, NA 96 और NA 104। इन हल्कों से भी पार्टी ज़राए का कहना है कि बहुत जल्द उम्मीदवार जो हैं उनका ऐलान कर दिया जाएगा और उन्हें पार्टी टिकट भी जारी किए जाएंगे। ये जो दोनों हल्के हैं, पीपी 115 और पीपी 116, इनसे बाज़ाब्ता तौर पर टिकट इनके लिए जारी कर दिए गए हैं, मियां ताहिर जमील और राना अहमद शहरियार को। और इसके साथ ही फैसलाबाद में जो इंतखाबी सरगर्मियां हैं वो बहुत तेज़ हो गई हैं। मियां ताहिर जमील से बात हुई तो उनका कहना था कि इंशाल्लाह वो बहुत जल्द अवामी राब्ता मुहिम जो पहले से जारी है उसको नुक्ता अरूज तक पहुँचाएँगे, डोर टू डोर जाएंगे और इस हल्के में जहां से वो पहले भी इलेक्शन जीत चुके हैं, इंशाल्लाह एक बार फिर मैं इलेक्शन जीतूंगा। वो इस वक्त फैसलाबाद के जो उम्मीदवार हैं उनमें इस हल्के के लिए इस तरह के उम्मीदवार थे कि जिनके मुकाबले में किसी उम्मीदवार ने पार्टी टिकट अप्लाई ही नहीं किया था, क्योंकि सबको मालूम था कि इस हल्के से हर सूरत मियां ताहिर जमील को ही टिकट मिलेगा। और इसके साथ साथ पीपी 116 से राना अहमद शहरियार नौजवान उम्मीदवार हैं, बड़े एक्टिव हैं, डायनेमिक पर्सनैलिटी है, लीडरशिप है, वो भी उम्मीदवार हैं और उनको बाज़ाब्ता तौर पर टिकट जारी कर दिया गया है मुस्लिम लीग नून का। और फैसलाबाद में ज़िमनी इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों को टिकट जारी हो चुके हैं, जबकि सख्त मुकाबला है। एडिटर सिटी 41 जफर डोगर साहिब हमें अपडेट कर रहे थे। जफर साहिब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, अब आपको बताएंगे, फैसलाबाद के तलबा और असातिज़ा ने तालीमी बोर्ड की पेपर मार्किंग पर एतराज़ात उठा दिए हैं। तालीमी बोर्ड के फर्स्ट ईयर नताइज पर तलबा और वालिदैन को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। एक ही क्लास के तमाम तलबा के केमिस्ट्री के मज़मून में कम नंबर आने पर तलबा और वालिदैन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वालिदैन और तलबा कहते हैं कि बाकी तमाम मज़ामीन में A+ और A ग्रेड होने के बावजूद सिर्फ एक मज़मून केमिस्ट्री में बच्चों को C और D ग्रेड दिए गए। हुकूमत से दरख्वास्त है कि तमाम बच्चों की दोबारा पेपर मार्किंग करवाई जाए ताकि बच्चों को इंसाफ मिल सके। फैसलाबाद दिए चलते हैं आपको, जहां तलबा और वालिदैन गैर मेयारी पेपर मार्किंग के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जी शुक्रिया। मैं 41 का ख़ासकर शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमें इस ख़ास मौजू के लिए, जो कि हमारे बच्चों में बहुत तशवीशनाक है, उसके लिए हमें थोड़ा सा टाइम दिया। रिज़ल्ट आया है जी सेकंड ईयर पार्ट फर्स्ट ईयर का थोड़े दिन पहले, जिसमें हमारे बच्चों के एक सब्जेक्ट को टारगेट किया है। हमारे बच्चे सभी जो हैं वो A1, A+, A और उनके सभी ग्रेड है हर मजमून में। सिर्फ एक केमिस्ट्री में या किसी और सब्जेक्ट में, हर पूरी क्लास के अंदर सिर्फ एक सब्जेक्ट को टारगेट किया। मैं जनाब CM साहबा से ये दरख्वास्त करता हूँ, वो कहती हैं कि मैं इन बच्चों की माँ हूँ, ये सारी बच्चियाँ मेरे साथ खड़ी हैं, इनका फ्यूचर बिल्कुल, हमने मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, एक एक नंबर बहुत कीमती है और ये 20 नंबर, किसी के 30 नंबर कम आए हैं, ये बच्चियां कल को ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब हो चुकी हैं। मैं जनाब चेयरमैन साहब उनको मैंने खुद जाकर रिक्वेस्ट की है, दरख्वास्त की है, उन्होंने मेरी दरख्वास्त पे
थोड़ा सा कार्रवाई तो की है, मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि इन बच्चियों का पेपर को दोबारा चेक किया जाए, जिस कमेटी बना दें, जिस आदमी ने भी इन बच्चों के साथ ज्यादती की है उसको करार वाकई सजा दी जाए। मैं चेयरमैन साहब, बच्चियां कुछ पेपर अपना चेक करने गई हैं तो वो कहते हैं कि हमारा दस्तूर ही नहीं है कि हम रीचेकिंग जो नहीं कर सकते। तो जनाब पीएम साहब, आप तो हर तकरीर में कहते हैं कि इस दस्तूर को मैं नहीं मानता, तो ये बच्चे अपना फ्यूचर खत्म कर दें तो ये किधर जाएं? मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, जनाब सिकंदर हिजाज साहब से रिक्वेस्ट करता हूं, बीबी मरियम से करता हूं, इन बच्चों का फ्यूचर बचाएं। ये मेरे बच्चे नहीं हैं, ये कौम के बच्चे हैं, कल को ये मेडिकल में जाएंगे। आज ही अगर हम इनकी लेग पोलिंग करेंगे, आज ही इनको अगर नहीं वो डिस्करेज करेंगे तो कल को ये हम क्या कर सकते हैं? प्लीज मेरी आला काम से दरख्वास्त है कि मेरी बात का नोटिस लिया जाए और इन बच्चों को इंसाफ दिलवाया जाए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया 41 न्यूज़ का। तो हम भाई ने भी कहा है, मैं भी दरख्वास्त करता हूँ, खासकर मरियम बीबी से दरख्वास्त करता हूँ कि इन बच्चों के लिए कमेटी बिठाई जाए, टीचर्स की बिठाई जाए। इन बच्चों के ये हमारे पास कार्ड्स हैं, इन बच्चों का जो रिजल्ट है सब में A+ इनका आया है, सिर्फ केमिस्ट्री को टारगेट किया गया है। ये वो बच्चे हैं जिनका मैट्रिक में 1100 से ऊपर नंबर आए हैं और फर्स्ट ईयर के इनके सब सब्जेक्ट्स में से A+ नंबर है और सिर्फ केमिस्ट्री में इनका मेरिट खराब हो गया। या C किसी का आ रहा है, किसी का B आ रहा है, किसी का D आ रहा है, किसी को ये इन्होंने कंपार्ट आ गई, सप्ली आ गई है। तो बहुत हम परेशान हैं, हम लोग, ये बच्चे भी परेशान हैं। तो मरियम बीबी से ये खास कर दरख्वास्त है कि वो इन बच्चों के फ्यूचर के लिए कुछ करें। और एक और इसके अलावा मेरी दरख्वास्त ये है कि ये जो बच्चे हैं इनको सेकंड ईयर के बाद री इम्प्रूवमेंट के लिए मौका दिया जाता है, इसका भी ज़रा नोटिस लें, इनका पूरा साल ज़ाया हो जाता है। तो दरख्वास्त है मरियम बीबी से कि ये फर्स्ट ईयर के फ़ौरन बाद इनका जो अगर जिसने इम्प्रूव करना है वो फ़ौरन बाद अपना पेपर दे रहे ताकि इनका एक साल ज़ाया ना हो, बच्चे डिस्करेज ना हो, डिसहार्ड ना हो। ये बच्चे हमारे इतने परेशान थे कि ये खुदकशियों पे आ गए थे। हमें पता है, हम वालिदैन, हमें पता है कि हमने इनको कैसे इनको हौसला दिया कि आप हमारी रियासत है और वो कुछ करेगी। तो यही है हमारा। अगर कोई देख लें, अगर किसी बच्ची ने कोई बात करनी है तो करोगी। अस्सलाम वालेकुम। मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि काइंडली इसके ऊपर एक्शन लिया जाए, क्योंकि हमारे सब सब्जेक्ट्स के अंदर A+ ग्रेड है और केमिस्ट्री मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है और उसके लिए मैंने एक्स्ट्रा ज़्यादा मेहनत की थी और पेपर सबसे अच्छा केमिस्ट्री का हुआ था। और मेरे लिए इससे ज़्यादा और कोई बड़ी बात नहीं कि मेरा जो फेवरेट सब्जेक्ट है उसके अंदर मेरे 60 मार्क्स है, C ग्रेड, और जिसकी वजह से मेरा सारा रिजल्ट डाउन हो गया। हम लोग मेहनत इसलिए कर रहे हैं ताकि हम एक काबिल डॉक्टर बने, हमारा मेरिट अच्छे इंस्टीट्यूट में बने और हम अपने कौम को सर्व कर सकें। तो काइंडली इसके ऊपर एक्शन लिया जाए और हमारे लिए कमेटी बिठाई जाए। एक बच्चा पूरी साल मेहनत करता है सिर्फ इस ख्वाहिश से कि वो अपने माँ बाप के लिए फख्र का बायस बन सके, इसलिए नहीं कि किसी भी चेकर के मूड की वजह से, या बज़ाहिर जो कहा जाता है कि वो घर से लड़के आता है तो दुआ करें कि लड़के ना आए। क्यों? हम लोग इसलिए क्या मेहनत करते हैं कि वो लड़के ना आए या उसका मूड अच्छा हो तो हमारे नंबर आ जाएं, या हमारे माँ बाप जो है हमसे डिसअपॉइंट हो जाते हैं, कहते हैं मेरे बच्चे ने शायद मेहनत ना की हो। हमारे एकेडमी के रिजल्ट्स, कॉलेज के रिजल्ट, ये मुंह बोलता सबूत है कि हमने पूरा साल मेहनत की, हमने कितनी कितनी रातें लगा दी सिर्फ इसलिए कि हम एक अच्छा और काबिल डॉक्टर बन सकें और अपनी कौम को सर्व कर सकें। बिल्कुल जैसे इन्होंने कहा, आप देखें हमने स्लीपलेस नाइट्स सर्व की, हमने दिन रात की मेहनत की, ठीक है। हमारे पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस थी, तो हमारे पेरेंट्स एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा रिजल्ट मेरिट पे बेस करता है, ना कि एक चेकर के मूड पे और हमारी लक पे, ठीक है। मरियम नवाज साहिबा, क्या ये आपका पंजाब है या ये आपका पाकिस्तान है जिसमें एजुकेशन में जस्टिस ही ना हो? जो बच्चे दिन रात मेहनत करें अपने फ्यूचर के लिए और उन्हें उनके मार्क्स ही ना दिए जाएं। हमारी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि काइंडली आप हमारा पेपर रिकाउंट ना करें, रीचेक करें। देखिए हमने तो जो लिखा वो PTB से लिखा ना, तो फिर आप पेपर में इररेलेवेंट या ये इनकरेक्ट मार्किंग और इस तरह से नेग्लिजेंसेस क्यों दिखाते हैं? तो काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि देखें हम यूथ हैं और पाकिस्तान का फ्यूचर इस पे बेस कर रहा है, तो काइंडली आप इस पे कोई एक्शन करें और हम चाहते हैं कि आने वाले बच्चों के साथ ऐसी ज्यादतियां ना हों। शुक्रिया।
مریم بی بی، میرا آپ سے ایک ہی سوال ہے. آپ تو ہمیں کہتی ہیں کہ ہم قوم کے بچے ہیں، تو کیا قوم کے بچوں کا مستقبل ان کی محنت پہ نہیں، ایک چکر کے موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے؟ ہماری آپ سے اب یہی گزارش ہے کہ ری کاؤنٹ نہیں، ہمیں ری مارک چاہیے. جناب ایسا ہے کہ مریم بی بی ماشاءاللہ خود بھی ڈاکٹر ہیں، انہوں نے خود بھی میڈیکل پڑھا ہوا ہے، تو یہ درخواست ہے ان سے پھر دوبارہ میری کہ بچوں کا مستقبل کا سوال ہے، آپ ری چیک کریں، کمیٹی بٹھا دیں اچھے ٹیچر کی، وہ دیکھیں یہ ترتیب وائز سب بچوں کا ترتیب وائز ایک ہی ٹیچر کے پاس آیا اور اس نے ان بچوں سے بہت زیادتی کہ ایک ہی موڈ پہ اس نے سارے نمبر دیے، سی گریڈ بی گریڈ، اور کسی کی سپلی آ گئی ہے. جی جناب چیئرمین صاحب، ہاں جی میں آپ کے پاس خود حاضر ہوا تھا، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان بچوں کی جو ہے فریاد سنیں گے تو باقی ہمیں انصاف ملے گا. جی بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ. 41 کا شکریہ. السلام علیکم. میں خود ایگزامینر بھی رہا ہوں. سی ایس او دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے بیٹا آپ کا سوال بالکل. براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے تھے اپنی ٹی وی اسکرین پر، جہاں پر فیصل آباد تعلیمی بورڈ کے نتائج پر اعتراضات کے سلسلے میں طلباء اور اساتذہ نے پیپر مارکنگ پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. فرسٹ ایئر کی ایک ہی کلاس کے تمام طلباء کے کیمسٹری میں نمبر کم ہیں. کیمسٹری میں کم نمبر آنے پر طلباء اور والدین پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر کمیٹی تشکیل دی جائے، قوم کے معماروں کا مستقبل داؤ پر نہ لگایا جائے. آپ کو بتاتے چلیں کہ فیصل آباد تعلیم نتائج پر اعتراضات کا اظہار کرتے ہوئے طلباء اور اساتذہ نے پیپر مارکنگ پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. سونے کی قیمت میں کمی، فی تولہ سونا 2700 روپے سستا، 10 گرام سونا 2315 روپے کم ہوا. 1 تولہ سونے کی قیمت 4,65,000 روپے، جبکہ 10 گرام سونا 3,98,660 روپے کا ہو گیا. سونے کی قیمت میں کمی کے باعث 10 گرام سونا 2,315 روپے سستا ہوا. 24 کیرات 1 تولہ سونا 4,65,000 روپے کا ہو گیا. 24 کیرات 10 گرام سونا 3,98,660 روپے کا ہو گیا ہے، جبکہ 22 کیرات 1 تولہ سونا 4,35,000 روپے کا ہو گیا. 22 کیرات 10 گرام سونا 3,72,940 روپے کا ہو گیا ہے. 18 کیرات 1 تولہ سونا 4,05,000 روپے کا ہو گیا. 18 کیرات 10 گرام سونا 3,47,220 روپے کا ہو گیا ہے. ناظرین آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد کے سیلاب متاثرین کے بحالی کے لیے اقدامات کے لیے بیٹھک ہوئی ہے. ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر کے زیر صدارت اجلاس میں اہم افسران شریک ہوئے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو رانا موسیٰ، اربن یونٹ اور پنجاب بینک کے نمائندوں نے شرکت کی ہے. سیلاب متاثرین کے بینک اکاؤنٹس کھولنے کے عمل پر بریفنگ دی گئی ہے. آپ کو ایک دفعہ پھر اپڈیٹ کرتے چلیں. اہم خبر ہے کہ فیصل آباد کے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے اقدامات کے حوالے سے بیٹھک ہوئی ہے. ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر کی زیر صدارت اجلاس میں اہم افسران شریک ہوئے ہیں. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو رانا موسیٰ، اربن یونٹ اور پنجاب بینک کے نمائندوں نے بھی شرکت کی ہے. سیلاب متاثرین کے بینک اکاؤنٹس کھلنے کے عمل پر بریفنگ دی گئی ہے. ناظرین اب آپ کو بتائیں کہ فیسکو ملازمین کے لیے فنڈز کا شارٹ فال ختم. فیسکو نے جی پی اور ای ایم بی فنڈز کی منتقلی کی منظوری دے دی ہے. جی پی فنڈز کی مد میں 2 ارب 64 کروڑ روپے منتقل کیے جائیں گے. فیسکو کے 9,835 ملازمین مستفید ہوں گے. ایک دفعہ پھر آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیسکو ملازمین کے لیے فنڈز کا شارٹ فال ختم ہو گیا ہے. فیسکو نے جی پی اور ای ایم بی فنڈز کی منتقلی کی منظوری دے دی ہے. جی پی فنڈز کی مد میں 2 ارب 64 کروڑ روپے منتقل کیے جائیں گے. فیسکو کے 9,835 ملازمین مستفید ہوں گے. ناظرین ٹیکس گزاروں کی شکایات کا ازالہ، تحفظ دور کرنے کے لیے بڑا اقدام. ایف پی آر افسران کو قواعد و ضوابط کی زنجیر میں جکڑ دیا گیا. کسی بھی ود ہولڈنگ ایجنٹ کو ٹیکس یا جرمانہ عائد کرنے سے قبل 12 شرائط پورا کرنا ہوں گی. تفصیلات اس رپورٹ میں.
ٹیکس گزاروں کے تحفظات اور شکایات کے خاتمے کے لیے بڑا اقدام۔ FBR افسران کو ود ہولڈنگ ٹیکس کیسز میں کارروائی کے لیے تمام قواعد و ضوابط پورے کرنے کی ہدایت۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہیڈ کوارٹر نے چیف کمشنر اور اسسمنٹ افسران کو احکامات جاری کیے کہ کسی بھی ود ہولڈنگ ایجنٹ کو ٹیکس یا جرمانہ عائد کرنے سے قبل 12 اقدام پورے کرنا ہوں گے۔ ریٹرن فائلنگ سے لے کر نوٹس تک تمام اقدامات اٹھانا ہوں گے اور متعلقہ شخص کو شو کاز نوٹس کے بعد ہی ٹیکس یا جرمانہ عائد کیا جا سکے گا۔ فیصلہ ٹیکس گزاروں کی شکایات اور اپیلیٹ ٹریبیونل کے احکامات پر کیا گیا۔ ٹیکس گزاروں کے مطابق FBR افسران ان کے علم میں لائے بغیر ہی کیسز کے یک طرفہ فیصلے کر رہے تھے، جس سے انہیں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ کیمرامین اشفاق بخاری کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ آن لائن کسٹمز کلیئرنس سسٹم کی فیس لیس اسسمنٹ کے خلاف نظر ثانی درخواستوں کی اجازت۔ اعتراضات پر مبنی درخواستیں آن لائن جمع کروائی جا سکیں گی۔ درخواستوں پر سماعت بھی آن لائن ہی ہوگی۔ درآمد کنندگان کو کسی کسٹم افسر کے سامنے پیش ہونا نہیں پڑے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ آن لائن کسٹمز کلیئرنس سسٹم کی فیس لیس اسسمنٹ کے خلاف نظر ثانی درخواستوں کی اجازت۔ اعتراضات پر مبنی درخواستیں آن لائن جمع کروائی جا سکیں گی۔ درخواستوں پر سماعت بھی آن لائن ہی ہوگی۔ درآمد کنندگان کو کسی کسٹم افسر کے سامنے پیش ہونا بھی نہیں پڑے گا۔ ایک دفعہ پھر اپڈیٹ کریں آپ کو کہ آن لائن کسٹمز کلیئرنس سسٹم کی فیس لیس اسسمنٹ کے خلاف نظر ثانی درخواستوں کی اجازت مل گئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے عمیر عظمت سے۔ عمیر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، محکمہ کسٹمز کی جانب سے درآمدی سامان کی کسٹم کلیئرنس کے لیے فیس لیس سسٹم متعارف کروایا گیا تھا، تاہم اب اس میں مزید پیش رفت ہوئی ہے کہ اگر کسی بھی کاروباری شخص کو یا امپورٹر کو فیس لیس اسسمنٹ کے حوالے سے کوئی ایشوز ہو تو وہ اس کے خلاف آن لائن اپلیکیشن جو ہے وہ اپنی درخواست جمع کروا سکے گا، جس پر جو فردر پروسیڈنگز ہیں وہ بھی کسٹمز افسران جو ہیں وہ آن لائن ہی سنیں گے، اور اس حوالے سے جتنے بھی جوابات ہیں ٹیکس گزاروں کی جانب سے یا متعلقہ اتھارٹیز کی جانب سے تو وہ بھی آن لائن ہی سبمٹ کیے جائیں گے۔ اور کہ شہید ملت مارکیٹ کا تکونی پارک فیصل آباد انتظامیہ کی توجہ کا منتظر، دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے گھاس مکمل طور پر غائب، صفائی ستھرائی کا بھی کوئی مناسب انتظام نہیں، پارک کی دیواریں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ اسی پر بات کریں گے کامران سعید سے۔ کامران، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ ایک چھوٹا سا پارک ہے۔ اگر میں اس کو یہ کہوں کہ اس میں اس کی دیکھ بھال کرنا یا اس کی گھاس کو پانی لگانا 10 سے 15 منٹ کا کام ہے تو یہ بیجا نہ ہوگا۔ اتنا چھوٹا یہ پارک ہے۔ شہید ملت مارکیٹ کے ارد گرد کے جو دکاندار ہیں وہ بیسیکلی یہ پارک ان کے لیے بنایا گیا تھا، یا ادھر کے جو علاقہ مکین قریب کے ہیں وہ بھی یہاں آ جایا کرتے تھے، لیکن کوئی 1 دہائی کے قریب عرصہ گزر چکا ہے، یہ پارک ویران ہو چکا ہے۔ اس پارک میں پانی نہ دیے جانے کے باعث گھاس خشک ہو چکی ہے، پارک میں جا بجا کچرے کے ڈھیر ہیں جن کی صفائی کے لیے کوئی نہیں آتا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اندھیرا ہے، اسٹریٹ لائٹس پارک میں غیر موجود ہیں، اور بھی دیگر بہت سے مسائل ہیں۔ ایک شہری جو یہاں پر دکاندار بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بتائیے گا کیا کیا ایشوز ہیں اس پارک میں؟ سارے دیکھیں، اس میں کوئی گھاس نہیں ہے، کہ نام و نشان ہی ختم ہو گئی ہے، پانی وغیرہ نہیں دیتے، کچھ ہے نہیں ہے، گندگی جگہ جگہ ہوئی ہے، نہ اس میں لائٹ ہے، ادھر کوئی بیٹھنے کا انتظام، دیواریں وغیرہ اس کی ٹوٹی ہوئی ہیں، آدھا کام ہوا آدھا ہوا ہی نہیں ہے، کوئی ان کے ہے نہیں یہاں پہ، اس کا ایسے والی وارثی کوئی نہیں ہے۔ انتظامیہ سے یہی ہماری ہے درخواست کہ کچھ خیال کرے ہمارے لیے۔ شہریوں کا انتظامیہ سے یہ مطالبہ ہے کہ جلد از جلد اس پارک پر توجہ دی جائے تاکہ اس پارک کے مسائل کو حل کیا جا سکے اور یہ اس قابل بن سکے کہ اس میں آیا جائے، بیٹھا جائے اور یہ شہر کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرے۔ ٹھیک ہے، کامران سعید اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، دوسری جانب شام ڈھلتے ہی جھنگ کی اہم شاہراہیں اندھیرے میں ڈوبنے لگی ہیں۔ دھیجی روڈ پر اسٹریٹ لائٹس سرے سے ہی غائب، مارکیٹ بند ہونے کے بعد علاقے میں اندھیرے کا راج ہونے لگا ہے۔ اسی پر تفصیلات جانتے ہیں رمضان مرزا سے۔ رمضان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، جہاں شہر بھر میں اسٹریٹ لائٹس نہیں لگ سکیں، دھجی روڈ ہو، دھجی چوک ہو یا اس سے ملحقہ گلیاں اور بازار، ان علاقوں کے اندر بھی ابھی تک اسٹریٹ لائٹس نہیں لگ سکیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف تھانہ صدر ہے، دوسری جانب تھانہ کوتوالی بھی ہے، اس کے علاوہ یہاں پر دیگر سرکاری املاک بھی موجود ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میونسپل کمیٹی ہو یا ہائی وے ڈپارٹمنٹ ہو، ان کی جانب سے ان علاقوں کے اندر
जो स्ट्रीट लाइट्स लगाने का किसी किस्म का कोई बंदोबस्त नहीं किया गया। वर्ल्ड बैंक का मंसूबा भी शुरू हुआ। वर्ल्ड बैंक मंसूबे के तहत शहर के बहुत सारे इलाके जो हैं वो मुस्तफीद हो सके और इन इलाकों के अंदर स्ट्रीट लाइट्स लग गईं। लेकिन धजी रोड, धजी चौक और मुल्हिका गलियां, बाजार जो हैं इस वक्त भी स्ट्रीट लाइट से महरूम दिखाई दे रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता जब मौसम जो है वो तब्दील हो रहा है और दिन का दौरानिया बढ़ रहा है, दिन का दौरानिया कम होते हुए रात का दौरानिया जो है वो बढ़ रहा है, तो इन इलाकों के अंदर रात के वक्त सफ़र करना मुश्किल होता जाएगा। आने वाले दिनों के अंदर अगर स्मॉग या धुंध भी छाती है तो इन इलाकों में शाम के वक्त सफ़र करना ख़तरे से खाली नहीं होगा। इसलिए ज़रूरी है कि मुतलका इदारे इन इलाकों के अंदर स्ट्रीट लाइट्स लगाने का कोई ना कोई बंदोबस्त करें। जी, रमजान मिर्जा अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब फैसलाबाद का शेखुपुरा रोड जगह जगह से टूट गया है। गड्ढे पड़ने से ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर होने लगी है। गड्ढों के बायस हादसात भी मामूल बन गए हैं। इसी पर तफसीलात जानते हैं तलहा बाजवा से। तलहा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर फैसलाबाद के इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हल ना हो सके, इसी हवाले से मैं भी इस वक्त मौजूद हूँ लाहौर शेखुपुरा रोड पे, जो कि शहर की मेन शहर है। इंतहाई मसरूफ तरीन जो है ये रोड है, लेकिन जो इसकी जगह जगह से रोड जो है वो टूट फूट का शिकार है, जिसके बायस हादसात जो है वो मामूल बन चुके हैं। इसके साथ साथ ट्रैफिक की रवानी जो है वो भी दिन के जो अक्सर औकात में जो बुरी तरह मुतासिर रहने लगी। कैमरामैन जैन अगर आपको दिखा सके मेरे अकब में जो है रोड की इस वक्त क्या कंडीशन है, इसके हालात जो हालत जार इसकी ऐसी है कि नुकीले यहाँ पे जो है वो पत्थर है, जगह जगह से रोड जो है वो टूट फूट का शिकार है, जिसके बायस जो शहरी को सफर करने में शदीद मुश्किलात का सामना उनको दरपेश है। उनके व्हीकल जो है वो पंक्चर होना और टायर फटना जो है इस रोड पर मामूल बन चुके हैं। लेकिन मेन शराह है ना सिर्फ शेखुपुरा रोड, बल्कि इसके साथ साथ शहर की जितनी भी मेन शराहें हैं, जिसमें बात करते जाए सरगोदा रोड, केनाल रोड, जिसमें जो है वो पैच वर्क तो शुरू किया गया लेकिन उसको पाए मील तक जो है वो नहीं पहुंचाया गया, जिसमें शहर फैसलाबाद के जो बासी हैं उनको सफर करने में शदीद मुश्किलात का सामना दरपेश है। बात करते जाए तो रात होते ही जो है मेन शेखुपुरा रोड वो अंधेरे में डूब जाता है, जिसके बायस जो यहाँ पे जगह जगह शगाफ पड़े हुए हैं वो शहरियों को नजर नहीं आते और हादसात मामूल बन जाते हैं। उनका यही मुतालबा है म्यूनिसिपल कारपोरेशन से कि जल्द अज जल्द जो है रोड की तमीर व मरम्मत का सिलसिला जो है इसको यकीनी बनाया जाए ताकि मजीद जो हादसात हैं इसमें कमी आ सके।